अऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान मोहम्मद तहसीन अब्बासी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज के व्लॉग में मैं सबसे पहले ज़िक्र करूँगा जो कराची में अफ़गान बस्तियाँ खाली हुई हैं और उन बस्तियों में जिस तरह से लोगों ने यलगार की है और मुख्तलिफ़ ग्रुप्स ने आके वहाँ कब्ज़े करने की कोशिश की है। तो आपको नाज़रीन बताता चलूँ कि ये जो ज़मीनें हैं, इनमें से पेशतर ज़मीनें उन लोगों की हैं जिन लोगों ने मलीर डेवलपमेंट अथॉरिटी से ये परचेज़ की थी और इसमें ज़्यादातर कराची के मुकामी लोगों की हैं जो उर्दू बोलने वाले मुहाजिर हैं, उन लोगों की ज़मीनें थी। और 80 की दहाई में जब मुहाजिरीन को जब लाया गया था यहाँ आबाद किया था, तो वो तमाम ज़मीनें इनको दी गई थी और उनसे बाद में उनसे वादा किया गया था कि इनके मुतबादल आप लोगों को ज़मीनें दी जाएंगी। तो लेकिन ऐसा नहीं हुआ, उनको मुतबादल ज़मीनें भी नहीं दी गईं और इसी तरह से अफ़गान बस्तियाँ आबाद होती चली गईं। तो अल्ताफ़ हुसैन साहब बानी मुत्तहिदा ने भी हुकूमत सिंध से ये मुतालबा किया है कि ये चूँकि ये ज़मीनें उन महाजरों की हैं, उन लोगों की हैं, कराची के मुकामी लोगों की हैं, जिन लोगों ने परचेज़ की थी, लिहाज़ा उन तमाम लोगों को उनके कागज़ात देकर उनको ये ज़मीनें वापस की जाएँ। और उस वक़्त की जो डिक्टेटर हुकूमत थी, बादशाह के जो लोग थे, उन लोगों ने ज़बरदस्ती ये ज़मीनें जो हैं, इनकी ज़मीनों पर कब्ज़ा कराया गया था, अफ़गान महाजरीन को ये आबाद किया गया था। जैसा कि मैंने पिछले ब्लॉग में बताया था कि हमारे जनरलों ने अरबों डॉलर लेकर अफ़गान महाजरीन को आबाद किया था, उनके नाम पर पैसे लिए थे और फिर यहाँ जो ज़मीनें थी, वो लोगों की ज़ाती ज़मीनों पर कब्ज़ा कराया गया था और उनको उन कब्ज़ों वो जो कब्ज़े जो थे वो उस वक़्त से बरकरार थे उन अफ़गान मुहाजिरीन के। तो अब जब वो अफ़गान मुहाजिरीन वापस जा चुके हैं और ये बस्तियाँ खाली हो रही हैं, तो ये तमाम जो प्लॉट्स हैं, ये जो बस्तियाँ हैं, इनके कागज़ देखकर उन लोगों को वापस किए जाएँ जो असल मालिकान हैं। अल्ताफ़ हुसैन साहब का ये मुतालबा है और पूरी कौम ये मुतालबा कर रही है, कराची के शहरियों का भी मुतालबा है कि आप बाकायदा कागज़ात देखें और कागज़ात देखने के बाद उनको ये ज़मीनें दी जाएँ। इसके साथ-साथ जो सैकड़ों नहीं बल्कि हज़ारों कोऑपरेटिव हाउसेज़ सोसाइटीज़ हैं कराची में और वो लोगों ने अपनी मदद आप के तहत वो कोऑपरेटिव हाउसेज़ सोसाइटीज़ आबाद की थी। तो उन पर भी जो है वो काफ़ी हज़ारों की तादाद में ऐसे प्लॉट हैं जिन पर गैर मुकामी लोगों का कब्ज़ा है और उन तमाम प्लॉट्स के कागज़ात शहरियों के पास मौजूद हैं, लेकिन उन पर कब्ज़े किए गए हैं प्लॉटों पर। तो अल्ताफ़ हुसैन साहब ने हुकूमत सिंध से और ख़ास तौर पर चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ से मुतालबा किया है कि वो इन तमाम अफ़गान बस्तियों में जिन लोगों के ज़ाती प्लॉट हैं उनको ये ज़मीन वापस की जाए। इसके साथ-साथ जो सोसाइटीज़ में जो प्लॉटों पर कब्ज़े हैं, वो भी कब्ज़े खाली कराकर असल मालिकान को दिए जाए। इसलिए कि ये जो सोसाइटीज़ में प्लॉट लिए गए हैं, लोगों ने अपनी जमा पूँजी का जमा के कमा करके प्लॉट लिए हैं, किस्तें उनकी अदा की हैं, लेकिन जब किस्तें अदा हो चुकी हैं तो उसके बाद उन पर कब्ज़े कर लिए गए हैं। इन कब्ज़ा ग्रुप को जो है किसी तरह से लगाम दी जाए। अल्ताफ़ हुसैन साहब ने कई मर्तबा इस सिलसिले में अपील की है हुकूमत से। बानी मुत्तहिदा अल्ताफ़ हुसैन साहब ने आज एक वीडियो जो वाज़ा हुई है मुरीद के में जो तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के जो कारकुनान पर जो फायरिंग हुई है, जो पुलिस की जानिब से या पंजाब हुकूमत की जानिब से जो ज़्यादतियाँ की गई हैं, उस हवाले से भी उनका उन्होंने मुतालबा किया है कि ये जो वीडियो है या मंज़र-ए-आम पर आ चुकी है कि किस तरह से तहरीक लब्बैक कारकुनान पाकिस्तान के कारकुनान के खिलाफ मज़ालिम हुए हैं और लोगों को शहीद किया गया है, लोगों को ज़ख्मी किया गया है। तो इस सिलसिले में इसकी जो है एक तहकीकात होनी चाहिए और इस तहकीकात के नतीजे में जिन लोगों का भी इसमें कोई किरदार है, उन लोगों को कैफ़िर किरदार तक पहुँचाना चाहिए। इनको सज़ा जो है ज़रूर मिलनी चाहिए। नाज़रीन, गुज़श्ता रोज़ मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट 90 के जो कारकुनान थे हैदराबाद में, उनमें बच्चों की एक बहुत बड़ी तादाद थी, ख़वातीन थीं और कुछ बुज़ुर्ग भी थे, जिन्होंने मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट 90 की जो कोऑर्डिनेशन कमेटी है, उसके अरकान जिनको 16 सितंबर को गुमशुदा कर दिया गया था और उनके खिलाफ पिटीशन भी दायर की गई थी।
تو ان کی رہائی کے لیے اور بانی متحدہ الطاف حسین صاحب پر جو غیر قانونی اور غیر آئینی سیاسی پابندی عائد ہے اس کے خلاف ایک احتجاج کیا تھا، جس پہ بچوں کی بہت بڑی تعداد تھی، خواتین کی بہت بڑی تعداد تھی اور ان میں چند بزرگ بھی تھے۔ ان تمام لوگوں نے پریس کلب کے سامنے مظاہرہ کیا، بینر اٹھائے ہوئے تھے، نعرے بازی کی جا رہی تھی، اور تمام لوگوں کا یہ کہنا تھا، جو بھی بزرگ تھی، خواتین تھیں، بچے تھے، ان کا کہنا تھا کہ ایک تو نثار پنور صاحب اور انور خان ترین کو گمشدہ کیا گیا ہے اور وہ تقریباً ایک ماہ سے لاپتہ ہیں، ان کو فی الفور رہا کیا جائے۔ اس کے ساتھ ساتھ ان تمام مظاہرین کا یہ کہنا تھا کہ بانی متحدہ الطاف حسین کے خلاف جو غیر آئینی غیر قانونی پابندی عائد ہے اس کا بھی خاتمہ کیا جائے، اور نہ صرف ان کے یہ جو کروڑوں کی تعداد میں ووٹرز ہیں ان میں مایوسی پھیلتی جا رہی ہے، بلکہ ان کی سیاست میں نہ ہونے کی وجہ سے ان کے جو حلقہ انتخاب ہیں، ان کے جو لوگ حلقہ انتخابات میں حصہ لیا کرتے تھے، وہاں کے لوگ بھی شدید پریشان ہیں، وہاں بہت سے مسائل آئے دن جنم لے رہے ہیں، لہٰذا الطاف حسین صاحب پر جو غیر آئینی اور غیر قانونی پابندی ہے اس کا فی الفور خاتمہ کیا جائے۔ آخر میں احتجاج کے بعد ناظرین حیدرآباد پولیس کی جانب سے چند بزرگوں کو گرفتار بھی کیا گیا، اور کہا جا رہا ہے کہ انہیں تاحال ابھی تک جو ہے انہیں چھوڑا نہیں گیا ہے، ان کو باقاعدہ اس احتجاج کے دوران گرفتار کیا ہے، جس کی بانی متحدہ الطاف حسین صاحب نے بھی شدید مذمت کی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ رابطہ کمیٹی کے جو اراکین ہیں ان کی جانب سے بھی پولیس کے اس عمل کی شدید مذمت کی گئی ہے، اور کہا گیا ہے کہ ان تمام لوگوں کو فی الفور، جن لوگوں کو گرفتار کیا گیا ہے ان کو فی الفور چھوڑا جائے، اس لیے کہ احتجاج تو ہوتے رہتے ہیں پورے پاکستان میں، مختلف جگہوں پر، مختلف شہروں میں احتجاج ہوتے رہتے ہیں، لیکن کہیں بھی گرفتاریاں اس طرح سے گرفتاریاں عمل میں نہیں لائی جاتی جس طرح سے متحدہ قومی موومنٹ 90 کے کارکنان کو گرفتار کیا جا رہا ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ تمام لوگوں کو فی الفور رہا کیا جائے، نثار پنور صاحب کو بھی، انور خان ترین صاحب کو بھی فی الفور رہا کیا جائے۔ ناظرین آخر میں ذکر کروں گا مہاجر اتحاد تحریک کے ڈاکٹر سلیم حیدر صاحب ہیں، اور سلیم حیدر صاحب نے کا ایک انٹرویو جو ہے وہ وائرل ہوا ہے ایک چینل پر، اور اس میں جو چند انہوں نے باتیں کی ہیں وہ بڑی جو ہے تیزی سے وائرل ہو رہی ہیں۔ ایک تو انہوں نے ایک سوال کے جواب میں متحدہ قومی موومنٹ پاکستان کے حوالے سے بات کی، تو انہوں نے کہا کہ یہ جو متحدہ قومی موومنٹ ہے، متحدہ قومی موومنٹ جو پاکستان ہے، یہ پیدا گیر موومنٹ ہے۔ تو ایک تو انہوں نے متحدہ قومی موومنٹ حیدرآباد کو پیدا گیر قرار دیا ہے ڈاکٹر سلیم حیدر صاحب نے، اور پھر انہوں نے ایک سوال کے جواب میں یہ بھی کہا کہ ان متحدہ قومی موومنٹ حیدرآباد کو اپنا باپ تبدیل نہیں کرنا چاہیے۔ تو ان کا یہ کہنا تھا کہ باپ کبھی تبدیل نہیں ہوتا، باپ باپ ہی ہوتا ہے۔ ان کا اشارہ الطاف حسین صاحب کی جانب تھا، کیونکہ ماضی میں 22 اگست 2016 کو جب الطاف حسین صاحب پر پابندی عائد کی گئی تھی، ایک غیر متنازع معمولی سے چند لفظ تھے جس کی وجہ سے، تو 22 اگست 2016 کو ان کی سیاسی جو تھی، یہ جو متحدہ قومی موومنٹ پاکستان ہے، تو ان کا جو ہے وہ ٹھاکر کے ذریعے ان کو سیاسی جو ہے وفاداریاں تبدیل کرنے پر انہوں نے مجبور کیا تھا۔ تو اس حوالے سے ڈاکٹر سلیم حیدر صاحب کا کہنا ہے کہ یہ جو متحدہ قومی موومنٹ حیدرآباد ہے، یہ 22 اگست 2016 کے بعد وجود میں آئی تھی، اور انہوں نے جو اپنا باپ تبدیل کیا ہے سیاست میں، یا کبھی بھی اپنا باپ تبدیل نہیں ہوتا، اور ان کا کہنا تھا کہ پارٹی کے چیئرمین تبدیل ہوتے ہیں، پارٹی کے جو دوسرے لوگ ہیں تبدیل ہوتے ہیں، لیکن باپ تبدیل نہیں ہوتا۔ ان تمام لوگوں کا جو سیاسی باپ ہے وہ الطاف حسین ہے، اور الطاف حسین کی وجہ سے ہی ان کی سیاست ہے، اور آج جو کچھ بھی ہیں یہ محض الطاف حسین کی وجہ سے ہیں۔ تو ان کو کم از کم اپنا باپ تبدیل نہیں کرنا تھا۔ یہ جو دو تین لفظ ہیں یہ بڑی تیزی سے وائرل ہو رہے ہیں، اور یہ آپ سوشل میڈیا پر دیکھ سکتے ہیں۔ تو ناظرین میں انہی الفاظ کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا، آپ میرے چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے گا،
کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔